everyone, this is Aisha from Ash Immigration Services. I'm a regulated immigration consultant. I live and work from Edmonton, Alberta, which is in Canada. एक बहुत करीबी दोस्त ने क्लाइंट ने मुझे कहा कि मैडम आप ये सेल्फ एम्प्लॉयड क्लाइंट्स के लिए भी कैंडिडेट्स के लिए भी कुछ ज़रूर बनाएं. तो आई थॉट आई शुड गो फॉर वन प्रोग्राम जो कि बहुत अच्छा है, बहुत इजी है. फास्ट नहीं कहूँगी मैं उसको, टाइम अपना वो पूरा लेता है जितना भी बनता है इसका, वो भी मैं आपको बता दूंगी. लेकिन सबसे अच्छी बात इस प्रोग्राम की ये है कि इसमें बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट नहीं है, बहुत ज़्यादा क्या बिल्कुल भी इन्वेस्टमेंट नहीं है. बेसिकली दिस इज़ कॉल्ड कैनेडा PR प्रोसेस फॉर सेल्फ एम्प्लॉयड. तो ये कि एंटरप्रेन्योर्स के तो बहुत से प्रोग्राम्स हम हमेशा डिस्कस करते हैं. आई नो अ लॉट ऑफ देम. बहुत मेरा बल्कि स्पेशलिटी है ही एंटरप्रेन्योर इमिग्रेशन की अराउंड द ग्लोब. आई एंजॉय डूइंग इट. मुझे बहुत अच्छा और प्रोडक्टिव लगता है. तो लेकिन जो सेल्फ एम्प्लॉयड हमारे दोस्त हैं, जो पोटेंशियल कैंडिडेट्स हैं, उन लोगों के लिए ये PR प्रोसेस पूरी ये सेल्फ एम्प्लॉयड लोगों के लिए इसकी सबसे बड़ी जो मैंने आपको एक पहली बात बताई कि इसमें इन्वेस्टमेंट नहीं है. क्योंकि जो बाकी हमारे एंटरप्रेन्योर प्रोग्राम्स हैं उनमें या तो आपने बहुत ह्यूज अमाउंट इन्वेस्ट करना होता है, अदरवाइज आपकी नेट वर्थ अराउंड 600,000 कैनेडियन डॉलर्स एंड अबव होनी चाहिए या उसके क्लोजर आगे पीछे ऐसे, और आपका इन्वेस्टमेंट मनी बहुत है, या फिर आपको कोई इन्वेस्टर्स या कैपिटल वेंचर्स देखने होते हैं जो दूसरे हमारे एंटरप्रेन्योर प्रोग्राम्स के हैं. इस प्रोग्राम में ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, ये इसका एडवांटेज है. साथ ही इसका लैंग्वेज प्रोफिशिएंसी का भी बहुत हाई मिनिमल सा स्कोर है. तो और आपको स्कोर ऑफ 35 आउट ऑफ 100 चाहिए, 5 जो इसका ग्रिड है उसमें से. तो ये सब एडवांटेजेस हैं जिनकी बिना पे आज ये वाला प्रोग्राम मैं आप लोगों के सामने लाई हूँ. अगर आपको मेरी वीडियो से कोई फ़ायदा होता है, समझते हैं कि कोई अच्छा काम हो रहा है, आप लोगों के इंटरेस्ट की चीज़ आपको बताई जाती है, तो प्लीज़ वीडियोस को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिए, ताकि इस तरह की बहुत सी वीडियोस मैं आपके सामने लाती रहूँ जिससे कम्युनिटी और दोस्तों की हेल्प होती रहे. चलिए जी, अब हम शुरू करते हैं. मैं आपको बताऊंगी इस प्रोग्राम की रिक्वायरमेंट्स और एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया. ये चंद चीज़ें हैं जो कि मैं अपनी तमाम वीडियोस में दोस्तों को और क्लाइंट्स को, कैंडिडेट्स को ज़रूर बताती हूँ. तो बेस्ट थिंग अबाउट दिस प्रोग्राम इज़ कि आपकी पूरी फैमिली आपके साथ PR पर कनाडा आएगी. ये बेस्ट चीज़ होती है कि पूरी फैमिली आ जाए, जिसमें आपके स्पाउस, कॉमन लॉ पार्टनर और बच्चे शामिल हैं. आपको सिर्फ 2 साल का वर्क एक्सपीरियंस चाहिए. बहुत लंबा चौड़ा इसका वो नहीं है क्राइटेरिया वर्क एक्सपीरियंस का. और एज के पॉइंट्स इसके बहुत अच्छे हैं. 21 साल से 49 ईयर्स तक हाईएस्ट पॉइंट्स हैं इसमें. लेकिन आप अप टू 53 ईयर्स ऑफ एज इस प्रोग्राम के लिए एलिजिबल होते हैं. ये प्रोग्राम इसीलिए उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो कि CRS स्कोर जिनका बहुत लो होता है, जिसकी बिना पे वो किसी PNPN यानी कि प्रोविंशियल नॉमिनेशन प्रोग्राम और एक्सप्रेस एंट्री के लिए क्वालिफाई नहीं करते. याद रखिएगा, जैसे जैसे एक्सप्रेस एंट्री प्रोग्राम के लिए एज बढ़ती जाती है, वैसे वैसे आपके पॉइंट्स कम होते जाते हैं. अप टू आफ्टर 39 यू गेट अ 0 फॉर एज इन एक्सप्रेस एंट्री. आज हम बात कर रहे हैं सेल्फ एम्प्लॉयड की, जिसमें ऐसा आपको रेस्ट्रिक्शन नहीं है. तो हम बात करेंगे कंप्लीट डिटेल, हु कैन अप्लाई, हु इज़ एलिजिबल, आपकी रिक्वायरमेंट्स क्या हैं इस प्रोग्राम की. थोड़ा सा आपको कॉस्ट भी बता सकती हूँ, लेकिन मैं अपनी वीडियोस में कॉस्ट इसलिए नहीं बताती क्योंकि अगर ये वीडियो अगले साल आप लोग यूज़ कर रहे हैं तो हर साल चेंज होता है जो फ़ीस है. इसलिए फिर दोस्तों ने बहुत कहा है कैंडिडेट्स ने कि मैम आप फ़ी नहीं बताती इन प्रोग्राम से. हम फ़ी नहीं, मतलब इवन गवर्नमेंट फ़ी भी मैं आपको यूँ नहीं बताती कि वो भी तो चेंज होती है. तो जी आ जाते हैं सबसे पहला पॉइंट, व्हाट इज़ फेडरल सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोग्राम. इसका मतलब क्या है? फेडरल सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोग्राम उन पोटेंशियल कैंडिडेट्स के लिए है जो कि बिजनेस नहीं करते लेकिन सेल्फ एम्प्लॉयड हैं. अब देखिए, कई बार हम बिजनेस और सेल्फ एम्प्लॉयड का डिफरेंस नॉर्मली एंटरप्रेन्योर स्ट्रीम्स में हम आपसे कहते हैं, बल्कि आपका प्रोविंस या जो है वो IRCC रिक्वायरमेंट मांगता है, आप अपना बिजनेस रजिस्ट्रेशन या प्रूफ ऑफ बिजनेस दीजिए. सेल्फ एम्प्लॉयड में ऐसा कुछ भी नहीं मांग रहे आपसे. आप चंद प्रोग्राम्स हैं उनका मैं आपको बाय नेम भी बताऊंगी कि वो कौन सी कैटेगरीज हैं जिनके अंदर आप सेल्फ एम्प्लॉयड होते हैं. सो बेसिकली ये सेल्फ एम्प्लॉयड प्रोग्राम उन लोगों के लिए बेस्ट है जो कि सेल्फ एम्प्लॉयड है, पहली बात. दूसरा ये कि वो अपनी फैमिली को अपने साथ ला सकते हैं.
اس کے لیے کوئی ایج لمٹ نہیں ہے, اور یو کین مائگریٹ ٹو اینی پروونس ادر دین کیوبیک. کیوبیک پروونس کا اپنا سیلف امپلائڈ پروگرام ہے سیپریٹ, کبھی وہ بھی دوستوں کو بتاؤں گی. اس وقت ہم کیوبیک پروونس کے علاوہ باقی تمام اوور آل کینیڈا کے لیے سیلف امپلائڈ پروگرام کی بات کر رہے ہیں, لیڈنگ ٹو PR. سو ہو کین اپلائی؟ اف یو آر اے ہائی اسکول گریجویٹ, یعنی کہ آپ نے گریڈ 12 جس کو +2 بھی کہتے ہیں یعنی 12ویں پاس کی ہوئی ہے, تو یو آر ایلیجیبل. ورک ایکسپیرینس, یہ بہت کرٹیکلی آپ نے اس پہ غور کرنا ہے کہ ورک ایکسپیرینس بیسیکلی کیسے. کئی دفعہ کینڈیڈیٹس کال کرتے ہیں, میم ہم کوالیفائی کرتے ہیں, تو اس کے لیے میں ان کو پھر بہت دھیان سے اچھی طرح سمجھاتی ہوں کہ کیسے. دیکھیں آپ نے یہ 2-3 اس کی کرائٹیریاز ہیں, بس 2 ہی پوائنٹس ہیں, اور تھرڈ ایک ان کا کمبینیشن ہے دونوں کا. پہلی بات دیکھیں, 2 years ٹیکنگ پارٹ ان کلچرل ایکٹیویٹیز یا ایتھلیٹکس میں, یا 2 years participating in a world class level in cultural activities or athletics. Third option, or a combination of both factors but completing 2 years. یہ ذہن میں رکھیں, یعنی کہ جو اوپر والا فیکٹر بتایا تھا دوسرا, اگر ایک 2 years دونوں میں نہیں ہے تو پھر دونوں میں کمبائنڈلی آپ combination of both of the above in total, یہ ذہن میں رکھیں. اب بات آ جاتی ہے کہ یہ کلچرل ایکٹیویٹیز اور ایتھلیٹکس میں کون کون سی کیٹیگریز آئیں گی. آپ کو تھوڑی سی میں ایگزامپلس یہاں پہ دے دیتی ہوں, بہت ساری ہیں, میں نیچے لنک پرووائڈ کروں گی, اس میں آپ کو کلک کریں گے تو تمام جو ہیں بائی نیم اوپن ہو جائیں گے. میک شور کرنا ہے جو بائی نیم اوپن ہو رہے ہیں, جو انہوں نے کلچرل ایکٹیویٹیز اور ایتھلیٹکس ان کو کہتے ہیں, وہی پروگرامز میں اگر آپ پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں اس وقت, انہی کے لیے آپ ایلیجیبل ہوں گے. سچ ایز رائٹرز, ویڈیو میکرز, ایکٹرز, ڈانسرز, جرنلسٹس, ایڈیٹرز, سنگرز, میڈیا پیپل, ایتھلیٹس, کوچز, ریفریز اینڈ مینی مور. آئی ول پرووائڈ دا لنک. پروف آف فنڈز اس کے لیے کیا چاہیے؟ انف funds to take care of you and your family once you land in Canada. اس کی ایگزامپل آپ یہ بھی کر سکتے ہیں کہ جو ہمارے اسکلڈ ورکر پروگرامس کا جو پروف آف فنڈ کرائٹیریا ہے, سیم ایگزیکٹلی وہی اس کے لیے بھی آپ یوز کر سکتے ہیں. اسکور آپ نے 35 پوائنٹس کرنے ہیں آؤٹ آف 100, اور اس میں سے 5 آپ کے کرائٹیریاز ہیں, ان میں سے اگر آپ کا 100 اسکور آتا ہے تو یو آر گڈ ٹو, 35 اسکور اگر آپ لے لیتے ہیں 100 میں سے, تو دین یو آر گڈ ٹو گو. تھوڑا سا آپ کو سمجھا دیتی ہوں, ویسے تو ایک لمبا چوڑا یہ گریڈ ہے, لیکن اس میں ایجوکیشن کے میکسیمم 25 مارکس یو کین گیٹ, ایکسپیرینس یو کین گیٹ 35, ایج یو کین گیٹ 10, لینگویج پروفیشنسی آئدر انگلش اور فرینچ یو کین گیٹ 24, اینڈ اڈیپٹیبلٹی یو کین گیٹ 6. اڈیپٹیبلٹی کیا ہوتی ہے؟ آپ نے یا آپ کے اسپاؤس نے کینیڈا میں کوئی ایجوکیشن یا ان کا جاب ایکسپیرینس ہو, اس کے پوائنٹس ہیں. آپ کے یا آپ کے اسپاؤس کے کوئی بلڈ ریلیٹیوز ان کینیڈا, اس کے پوائنٹس ہوتے ہیں. اگر آپ دیکھیں, ویسے تو میں جلدی سب بتا دیا, لیکن اگر آپ لینگویج میں ہی پروفیشینٹ ہیں تو یو ول گیٹ 24. تو اور آپ کو کتنے چاہیے ایلیجیبل ہونے کے لیے؟ ایلیجیبل ٹو اپلائی 35. تو نتھنگ راکٹ سائنس, اس میں کوئی اسپانسرشپ نیڈڈ نہیں ہوتی, کوئی جاب آفر نہیں چاہیے, کوئی ایج لمٹ نہیں ہے, اور پولیس کلیئرنس سرٹیفکیٹ فار دا ہول فیملی از نیڈڈ. اپلیکیشن فی آج کل $2,075 چل رہی ہے, وچ از گورنمنٹ فی. کنسلٹنسی فی از سیپریٹ دین گورنمنٹ فی, اور بایو میٹرکس $85 پر پرسن. یہ وہ پروگرام آپ کو میں نے بتایا ہے which is one of the best programs considered so far for the self-employed category if you want to get PR to Canada. اگر آپ کو اس ویڈیو سے کوئی بھی فائدہ ہوا ہے یا آپ ہماری فرد کنسلٹیشن چاہتے ہیں تو رابطہ کر سکتے ہیں اینی ٹائم ایٹ info@ashimmigration.com. ہم آپ کو آپ کی کنسلٹیشن اپوائنٹمنٹ دیں گے جس کے بعد آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. Thank you very much. See you soon in Canada.